अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शबीर अहमद ने डरते डरते अपने मालिक से कुछ पैसे उधार मांगे थे, उसे अपने बेटी की स्कूल की किताबें लेनी थी। लेकिन डॉक्टर शर्जील ने ये सुनते गुस्से से साफ इनकार कर दी और कहा कि जब औलाद को पाल ही नहीं सकते तो पैदा क्यों करते हो? अब तुम्हारे बच्चों की तालीम और बीमारी का खर्चा भी मैं तो उठाने से रहा, इसी किसी वर्कशॉप पर लगा दो। ये कहकर वो अपनी बड़ी गाड़ी निकाल कर ले गए। शबीर अहमद ने रोते हुए आसमान की तरफ देखा ही था, थोड़ी देर में इतला मिली कि डॉक्टर शर्जील की गाड़ी का बहुत भयानक एक्सीडेंट। मेरा नाम शबीर है, मैं बड़ा ही गरीब आदमी था और बद मुझे हर तरह से तोड़ कर रख दिया था। मेरे वालिद भी मेहनत मजदूरी किया करते थे और हम बहन भाई ज्यादा थे, इसलिए हमारे घर में हमेशा तंगी और भूख रहती थी। मेरी बचपन से ये आदत बन गई थी कि जो भी काम सामने आता था कर लेता था, खा वो कितना ही मुश्किल और कितना ही भारी क्यों न हो। शुरू में मैंने छोटे मोटे काम किए, कभी किसी की रेड़ी धकेल दी, कभी किसी की खेतों में पानी लगा दिया, कभी किसी के साथ गदागारी पर सामान उठाने में हाथ बटा दिया। लेकिन जितना भी काम करता उसका सिला इतना कम मिलता कि घर के खर्चे पूरे नहीं होते। फिर जब जरा जवान हुआ तो शहरों में मजदूरी के लिए निकलने लगा। मैंने ईंटों के भट्टों पर काम किया, मैंने इमारतों की तामीर में मजदूर बनकर ईंटें उठाई, सीमेंट के बोरे धोए, सरिया उठाया। दिन के वक्त दूध की तपश सहनी पड़ती और रात को थकन से हड्डियां दुखती थी, मगर पेट की भूख का तकाजा इतना शदीद था कि ना चाहते हुए भी अगली सुबह फिर उसी काम पर जाना पड़ता था। मैं बीमार भी रहने लगा था क्योंकि खाने पीने की सहूलत ना होने की वजह से मेरे जिस्म में ताकत नहीं रहती थी। कभी कभी कई दिन तक और रोटी सिर्फ प्याज के साथ खा लेता या कभी चटनी से गुजारा कर लेता। गोश्त जैसे ख्वाब ये बन गया था। इस हालत में मजदूरी करने से जिस्म की हड्डियां गलने लगी और तबीयत अक्सर खराब रहने लगी। एक तो दिन तो ऐसा ही हुआ कि गर्मी में मजदूरी करते हुए अचानक चक्कर आ गया और मैं जमीन पर गिर गया। साथ ही मजदूरों ने पानी डालकर होश में लाने की कोशिश की और फिर मैं बमुश्किल घर पहुंचा। वो दिन मेरे लिए बड़ा ही कठिन था। मुझे लगा शायद मैं मजदूरी के काबिल नहीं रहा। ऐसे में एक दोस्त ने मेरी हालत देखी तो वो मेरा पुराना साथी था। उसने मुझ पर रहम खाया और कहा वो मेरी मदद करेगा। उसने मुझे बताया कि डॉक्टर शर्जील के घर में एक आदमी की जरूरत है। वो कोई बहुत बड़ा डॉक्टर था जिसका अपना अस्पताल भी था और घर भी बहुत शानदार। मेरे दोस्त ने कहा कि वहां जाकर तो ये मजदूरी जैसा भारी भरकम काम नहीं करना पड़ेगा, बस तुम्हें घर के कामकाज की निगरानी करनी होगी, नौकरों को संभालना होगा और कभी कभार सामान लेने जाना होगा। उस वक्त मेरी हालत इतनी खराब थी कि मैंने फौरन हाँ कर दी। मैंने सोचा कि चलो अब की बार किस्मत बदल जाएगी और मुझे कुछ ही सुकून नसीब होगा। चनाचे वो मुझे डॉक्टर शर्जील के घर ले गया। वहां पहली बार मैंने इतना बड़ा बंगला देखा। वो सी लॉन था, ऊंची ऊंची दीवारें थीं। अंदर दाखिल हुआ तो मुझे लगा था कि ये जगह किसी और दुनिया की है। मेरे दोस्त ने मेरा तारुफ कराया और कहा कि ये आदमी बहुत मेहनती है, इसे आप रख ले। डॉक्टर शर्जील ने सर हिलाया और मुझे वहीं रख लिया। शुरू में मुझे बताया गया था कि मेरा काम सिर्फ नौकरों को संभालना होगा, लेकिन हकीकत इसके बरक्स निकली। मुझे हर तरह का काम करना पड़ा। सुबह होते ही आवाज आ जाती कि जाओ बाजार से सब्जी ले आओ। कभी कहा जाता नाश्ता बनाने के लिए अंडे दूध ले आओ, तो कभी कह दिया जाता कि आटा खत्म हो गया है ले आओ। वापिस आता तो अभी सांस भी ना लेता था कि फिर कोई और काम मेरे सर डाल दिया जाता था। कभी कहा जाता गाड़ी धो दो, कभी हुक्म मिलता बाहर लॉन की घास काट दो, पौधों को पानी दे दो, दरख्तों की देखभाल करो। यूं मालिक का काम भी मेरे जिम्मे लग गया। फिर शाम के वक्त अक्सर मुझे गेट पर बिठा दिया जाता कि तुम चौकीदार करो, गेट खोलना और बंद करना तुम्हारा काम है। अगर कोई आने वाला हो तो इसकी इतला देना। बाज़ दफा तो ऐसा हुआ कि सारी रात जाकर दरवाजे पर बैठा रहा और नींद की वजह से आंखें बंद होने लगती, लेकिन फिर भी मुझे कहा जाता कि जागते रहो और ध्यान से निगरानी करो। घर के अंदर भी मेरी जान नहीं छूती थी। अगर कभी नौकरानी ना आती तो मुझे बर्तन धोने पर लगा दिया जाता। कभी कहा जाता किचन की सफाई करो, कभी ड्राइंग रूम की डस्टिंग करने पड़ती। बाज़ दफा तो मुझे कपड़े धोने के लिए भी कहा गया। हालांकि मेरा ये काम नहीं था, लेकिन वहां किसकी हिम्मत थी कि इनकार करता। डॉक्टर शर्जील की बीवी भी बड़ी सख्त मिजाज औरत थी। उसकी आवाज बुलंद होती तो मेरा दिल कांपने लगता। वो कहती जल्दी से ये कर दो, फौरन बोल आओ, और अगर मैं जरा सी देर कर देता तो मुझे डांट दिया जाता। मैं ये सब बर्दाश्त करता रहा क्योंकि मेरे दिल में ये ख्याल रहता था कि मजदूरी से तो बेहतर है कि यहाँ रहकर पक्का काम कर लो। वहां मजदूरी में कभी मिलता था कभी नहीं मिलता, कभी दिन भर मुशक्कत के बाद पैसे भी नहीं मिलते, लेकिन यहाँ कम से कम खाना पीना तो मैसर था और छत भी थी। अगर इस घर में एक मिनट की भी फुर्सत नहीं थी। सुबह से शाम तक मुसलसल काम ही काम होता रहता।
और जब रात को सोने लगता तो थकन से जिस्म टूट रहा होता। कई बार मेरे दिल ने कहा कि सब छोड़ छाड़ कर वापस अपनी पुरानी जिंदगी में चला जाऊं, लेकिन जब सोचता कि पुरानी जिंदगी में भूख और बीमारी के सिवा कुछ नहीं है तो यहीं रुकने का फैसला करता। एक दिन तो ऐसा भी आया कि मुझे बर्तन धोने को कहा गया, हालांकि वो मेरा काम नहीं था, लेकिन चूंकि नौकरानी नहीं आई थी इसलिए वो जिम्मेदारी भी मेरे कंधों पर डाल दी गई। मैं झुक कर बर्तन धोता रहा और दिल ही दिल में सोचता रहा, ये जिंदगी मुझे कहाँ लेकर जा रही है। मैंने मजदूरी की थी, लेकिन इतनी जिल्लत और इतनी खिदमत मजदूरी में नहीं करनी पड़ती थी। वहाँ मेहनत ज्यादा थी मगर इज्जत बाकी थी। यह इज्जत भी गई और सुकून भी, लेकिन मैं खामोश रहा क्योंकि मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं। ये सब कुछ मेरी जिंदगी का पहला तजुर्बा था कि किस तरह इंसान किसी के घर में नौकरी करने के बाद अपनी मर्जी से महरूम हो जाता है। सुबह का आगाज भी दूसरों के हुक्म से होता और रात का इख्तिताम भी दूसरों की डांट पर होता। मेरे दिल बहुत बोझा रहने लगा, लेकिन फिर भी मैं अपने आप को तसल्ली देता रहा कि शायद वक्त बदलेगा, शायद आने वाले दिनों में मुझे कुछ सुकून नसीब होगा और शायद ये सब कुछ बर्दाश्त करने के बाद जिंदगी का कोई अच्छा मोड़ भी देखने को मिलेगा। मगर उस वक्त तक हकीकत यही थी कि मैं दिन रात इस घर में को गुलाम की तरह जुटा हुआ था और अपनी हालत पर सिर्फ अफसोस ही कर सकता। गरीब लोग जो कुछ खुद नहीं कर पाते वो अपनी औलाद से उम्मीद लगा लेते हैं। मेरा भी एक पिता था जो पढ़ाई में बहुत ज्यादा अच्छा था। उसकी जहानत बचपन से ही सबको हैरान कर देती थी। वो सबक एक दफा पढ़ लेता तो याद हो जाता और हर इम्तिहान में सबसे आगे आता। वैसे तो मेरी एक बड़ी बेटी भी थी, लेकिन उसको मैंने ज्यादा पढ़ाया नहीं क्योंकि वो पढ़ाई में कुछ खास अच्छी नहीं थी और मेरे हालात भी ऐसे नहीं थे कि मैं दोनों बच्चों को बराबर की खर्चात उठा कर पढ़ा सकता। लेकिन बेटी की जहानत देखकर मेरा दिल कहता कि ये बच्चा पढ़ लिख कर कुछ बन जाएगा तो शायद हमारी सारी गुर्बत खत्म हो जाए और वो हमें इन जिल्लतों और महरूमियों से निकाल लेगा। इसलिए मैंने अपनी पूरी तवज्जो उसी पर दी। वो स्कूल में हमेशा फर्स्ट आता, उस्ताद भी उसकी तारीफ करते, वो खुद भी ख्वाब देखता कि बड़ा होकर डॉक्टर बनेगा, लेकिन उसकी पढ़ाई की कीमत बहुत ज्यादा थी। किताबें, कापियां, फीसें और दूसरी जरूरियात इतनी महंगी होती जा रही थी कि मेरे जैसे गरीब के लिए उनका इंतजाम करना किसी बोझ से कम नहीं था। फिर भी हम जैसी तैसी करके पूरा करने की कोशिश करते थे। कभी किसी से उधार लेते, कभी को पुरानी चीज बेच देते, कभी अपनी जरूरतों को कुर्बान कर देते, लेकिन पढ़ाई का सिलसिला नहीं टूटने देते। अब नया तालीमी साल आने वाला था और नए साल के साथ नई किताबें भी लाजमी थी। फीस का तो किसी न किसी तरह इंतजाम हो गया, लेकिन किताबों के लिए पैसे मेरे पास बिल्कुल भी नहीं थे। मैंने सोचा था शायद पुरानी किताबें मिल जाएंगी और वो भी आधी कीमत पर, लेकिन जब बाजार जाके पूछा तो पता चला कि इस दफा कोर्स बदल गया है और पुरानी किताबें बिल्कुल बेकार है, नई ही खरीदनी पड़ेंगी। ये सुनकर मेरे दिल पर जैसे बोझ आ गया, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रहा था कि कहाँ से इतने पैसे लाऊं कि नई किताबें खरीद सकूं। मैं घर आया तो बीवी ने देखा कि मैं बहुत परेशान हूँ। उसने पूछा क्या बात है। मैंने उसे बताया तो वो कहने लगी, आप अपने मालिक से क्यों नहीं कह देती, वो इतने बड़े आदमी है, उनके लिए थोड़ी सी रकम क्या चीज है। मैंने कहा वो थोड़े पैसे देते हैं, लेकिन काम एक बंदे का नहीं बल्कि 10 बंदों का लेते हैं, और अगर मैं उनसे पैसे मांगू तो पता नहीं देंगे या नहीं। फिर अगर वो सा गया तो मेरी नौकरी भी खतरे में पड़ सकती है। बीवी ने कहा, हमने कौन सा उनके पैसे कहा जाने हैं, आप अपने तनख्वाह में से कटा दीजिएगा, लेकिन अभी तो जरूरत है ना, बच्चे की पढ़ाई जाया होगी। मैंने दिल में सोचा वो ठीक ही कह रही है, अगर बच्चा कुछ दिन पढ़ाई से पीछे रह गया उसके जहन पर बुरा असर पड़ेगा। इसलिए मैंने हिम्मत की और फैसला किया कि जाकर अपने मालिक से बात करता हूँ। अगले दिन मैं मौका देखता रहा कि किस वक्त बात करूँ। वो अक्सर मसरूफ रहते थे, या कभी घर से बाहर निकलने लगती या कभी किसी मीटिंग में होते। एक दिन वो तैयार होकर कहीं जा रहे थे, बाहर निकले और गाड़ी के पास खड़े थे। मैंने सोचा अब ही बात कर लो वरना भी ये मौका नहीं मिलेगा। मैंने डरते डरते आगे बढ़कर कहा कि साहब जी, एक गुजारिश करनी थी। वो जल्दी में थे, उन्होंने बस मेरी तरफ देखा और कुछ न कहा। मैंने कहा कि साहब जी, मेरा बेटा पढ़ता है और उसकी नई किताबें लेनी है, मेरे पास पैसे नहीं है, आप मुझे थोड़े पैसे उधार दे दे, बाद में आप मेरी तनख्वाह में से काट लीजिएगा। मेरी बात सुनते ही उनका चेहरा सुर्ख हो गया और वो सख्त लहजे में बोले, अच्छा तुम्हारे बेटे की किताबों के पैसे मैं दूं? जब तुम्हारे पास इतनी ताकत और हिम्मत नहीं थी तो तुमने बच्चा पैदा ही क्यों किया? तुम गरीब लोग बच्चे पैदा ही क्यों करते हो? खुद तो गुर्बत में जलील होते हो और अपने बच्चों को भी साथ जलील करते हो।
کیا ضرورت تھی بچی پیدا کرنے کی جب تم سنبھال نہیں سکتے؟ تو تم لوگ ایک دو پر رکتے بھی نہیں ہو بلکہ بار بار بچی پیدا کرتے ہو۔ اب کیا سارے بچوں کی ذمہ داری ہماری ہے؟ میں تمہیں پہلے ہی تنخواہ دیتا ہوں، الگ سے 1 روپیہ بھی نہیں ملے گا۔ یہ باتیں سن کر میری زبان گنگ ہو گئی۔ اگر وہ سیدھے لفظوں میں بھی انکار کر دیتی تو میں نے کیا ہی کرنا تھا، لیکن انہوں نے جو کچھ کہا وہ میرے دل پر تیر کی طرح لگا۔ میں خاموش کرا رہ گیا اور وہ گاڑی میں بیٹھ کر چلے گا۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور سوچا شاید وہ صحیح کہہ رہے ہیں، ہم غریب لوگ بچے پیدا تو کر لیتے ہیں لیکن ان کو پالنے کے قابل نہیں ہوتے۔ ان کی پڑھائی، ان کی ضروریات، سب کچھ ہمارے بس سے باہر ہوتا ہے، اور پھر وہ بھی ہمارے ساتھ ذلیل ہوتے ہیں۔ لیکن میں کیا کرتا؟ یہ میرے اختیار میں کہاں تھا؟ میرے بچے کو علم حاصل کرنے کا شوق تھا اور میں اس کی خواہش کو کیسے مار دیتا؟ لیکن حقیقت یہ تھی کہ اب جب تک پہلی تاریخ نہ آتی میری بیٹی کی پڑھائی رک جاتی اور وہ کم از کم 13 دن کے لیے کلاسز سے محروم گیا تھا۔ میں سوچ کر اور بھی پریشان ہو رہا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ یہ 13 دن اس کے لیے کتنے کٹھن ہوں گے کہ سب بچے نئی کتابوں کے ساتھ بیٹھے ہوں گے اور وہ خالی ہاتھ ادھر ادھر دیکھے گا یا پھر کچھ بھی نہ سمجھ سکے گا۔ یہ سوچ کر میں بس ایک طرف کھڑا رہ گیا اور دل میں اپنے رب سے دعا کرنے لگا کہ یا اللہ کوئی راستہ نکال دے، کیونکہ میری ہمت اور میرا حوصلہ اب جواب دیتا جا رہا تھا۔ میں واپس اندر جانے لگا کہ اچانک مجھے کہیں دور سی عجیب سی آواز سنائی دی۔ وہ آواز کسی گاڑی کی چیخوں جیسی تھی، جیسے کوئی گاڑی بہت تیزی سے رک گئی ہو یا پھر کسی چیز سے ٹکرا گئی ہو۔ وہ آواز اتنی غیر معمولی تھی کہ میرے قدم خود بخود رک گئے، میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں نے پہلے اس تو سوچا شاید کوئی اور گاڑی ہوگی، لیکن کچھ لمحے بعد لوگوں کے شور کی آواز آنے لگی، جیسے اچانک ایک ہجوم جمع ہو گیا ہو۔ میں بے اختیار باہر نکلا اور دوڑتے ہوئے مین گیٹ کے پاس آ گیا۔ وہاں سے ذرا فاصلے پر جو منظر میری آنکھوں کے سامنے تھا اسے دیکھ کر میں حیران اور ششدر رہ گیا، کیونکہ حادثے کا شکار ہونے والی گاڑی کوئی اور نہیں بلکہ خود شرجیل صاحب کی گاڑی تھی، جو ابھی تھوڑی ہی دیر پہلے گھر سے نکلی تھی۔ میری حالت خیر ہو گئی، لیکن پھر بھی میں نے ہمت کی اور تیز قدموں سے دوڑنا شروع کیا۔ ساتھ ہی جاتے جاتے پرانے چھوٹے سے فون سے ایمبولینس کو کال بھی کر دی، کیونکہ میں جانتا تھا ایسے موقع پر جتنی جلدی ایمبولینس آ جائے اتنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ میرے دماغ نے ایک لمحے کے لیے بھی دیر نہیں کی۔ میں جب جائے حادثہ پر پہنچا تو وہاں کا منظر بڑا ہی خوفناک تھا۔ گاڑی الٹی پڑی ہوئی تھی، شیشے ٹوٹ کر چاروں طرف بکھرے ہوئے تھے اور خون کی بو محسوس ہو رہی تھی۔ لوگ ویڈیو بنا رہے تھے، کوئی موبائل اٹھا کر ریکارڈ کر رہا تھا اور کوئی حیرت سے کرا تماشا دیکھ رہا تھا۔ لیکن افسوس کی بات یہ تھی کہ کوئی بھی ان کی مدد کے لیے آگے نہیں بڑھ رہا تھا، ہر کوئی بس تماشائی بن کر کھڑا تھا۔ میں نے آگے بڑھنے کی کوشش کی تو کچھ لوگ مجھے روکنے لگے۔ وہ کہنے لگے گاڑی کے اندر پیٹرول ہے، کسی بھی وقت گاڑی پھٹ سکتی ہے، سب کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اس وقت مجھے اپنی جان کی فکر نہیں تھی۔ میرے ذہن میں بس یہی تھا کہ یہ وہی صاحب ہے جن کے ساتھ میں رہتا ہوں، چاہے وہ مجھ پر کتنا ہی سخت کیوں نہ ہو، لیکن پھر بھی اس وقت ان کی جان خطرے میں ہے۔ میں نے چیخ کر سب کو کہا پیچھے ہٹ جاؤ، یہ میرے ساتھ کے لوگ ہیں، مجھے آگے جانے دو۔ میں آگے بڑھا اور بڑی مشکل سے گاڑی کا دروازہ کھولا۔ اندر کا منظر دیکھ کر میرا دل کام کیا۔ ان کا چہرہ خون سے لت پر تھا اور سانسیں بڑی مشکل سے چل رہی تھیں۔ میں نے اپنی پوری طاقت لگا کر انہیں باہر نکالا اور ایک طرف زمین پر لٹا دیا۔ اس دوران کئی لوگ دیکھ رہے تھے لیکن کوئی قریب آنے کی ہمت نہیں کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ ایمبولینس بھی پہنچ گئی جسے میں نے فون کیا تھا۔ میں نے ان کو فوراً اندر منتقل کرنے میں مدد کی اور پھر ایمبولینس تیزی سے انہیں لے کر اسپتال روانہ ہو گئی۔ اسپتال پہنچنے کے بعد ڈاکٹر فوراً علاج میں لگ گئے۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر نے آ کر بتایا کہ حادثہ اتنا شدید تھا کہ جسم کو بہت زور کا جھٹکا لگا ہے اور اس جھٹکے کی وجہ سے ان کے جسم کا آدھا حصہ بھی جان ہو گیا ہے، باقی زخم بھی بہت گہرے ہیں۔ میں یہ سن کر کانپ گیا اور سوچنے لگا ابھی چند لمحے پہلے یہی صاحب تیزی سے نکلے تھے اور اب ان کی یہ حالت ہو گئی ہے۔ کچھ ہی دیر بعد ان کی فیملی بھی اسپتال پہنچ گئی۔ ان کی بیوی پریشانی میں رو رہی تھی۔ ان کی ایک بیٹی تھی جو بار بار باپ کی حالت دیکھ کر ہچکیاں لے رہی تھی، اور ان کا بیٹا جو باہر کے ملک پر رہا تھا اسے بھی خبر کر دی گئی تھی، وہ بعد میں آنے والا تھا۔ اس وقت سب گھر والے پریشان تو تھے، لیکن ان کے چہرے پر وہ شدت والی فکر نظر نہیں آ رہی تھی جس کی میں نے توقع کی تھی۔ شاید وہ سمجھتے تھے کہ بڑے لوگ ہیں، سب کو سنبھل جائے گا۔
डॉक्टर ने थोड़ी देर बाद ये खुशखबरी सुनाई कि जान तो बच गई है, लेकिन बहुत वक्त लगेगा सेहतमंद होने में। ये सुनकर सबने सुख का सांस दिया, लेकिन असल जिम्मेदारी अब मेरे ऊपर आ गई। अस्पताल में मेरी ड्यूटी लग गई। कभी मुझे उनके लिए खाना लेकर जाना पड़ता, कभी दवाई लानी पड़ती, कभी कमरे से नीचे जाना पड़ता और फिर नीचे से ऊपर दौड़ कर वापस आना पड़ता, क्योंकि उनका कमरा ऊपर वाले मंजिल पर था। और दिन रात यही सिलसिला चलता रहा। डॉक्टर हजरात हर घंटे बाद कोई न कोई पर्ची बकरा देते कि ये दवाई ला दो या ये इंजेक्शन लाओ, और मैं दौड़ कर नीचे जाता, दवाई लाता, वापिस ऊपर आता। मेरी टांगे अक्सर थक जाती थी, लेकिन मैंने कभी रुकने का नहीं सोचा, क्योंकि मुझे लगता था कि शायद अल्लाह ने मुझे इसी दिन के लिए यह हरका है कि मैं मुश्किल वक्त में किसी के काम आ सकूं। कई दिन ऐसे गुजरे कि वो बेहोशी रहे, मैं और न कुछ बोल सके। लेकिन एक रात जब सब घर वाले जा चुके थे और कमरे में सिर्फ मैं बैठा था, तो वो आहिस्ता आहिस्ता होश में आने लगी। मैंने उनकी आंखें खुलती देखी और मैं हैरान रह गया कि उनकी नजर सबसे पहले मुझ पर ही पड़ी। उनके लबों ने हिलने की कोशिश की, लेकिन वो बोल न सके। मैंने उनका हाथ थाम लिया और कहा, आप फिक्र न करें, सब ठीक हो जाएगा। उस वक्त वो अपने खानदान के किसी फर्द को नहीं देख सकी, क्योंकि सब लोग घर जाकर सो गए। उनकी पहली नजर मुझ पर ही पड़ी। शायद ये लम्हा मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा लम्हा था कि वो इंसान जो हमेशा मुझे सख्ती से डांटता रहता था, आज पहली बार अपने कमजोरी के आलम में मुझे दिख रहा था। फिर अल्लाह अल्लाह करके 3-4 महीने ऐसे गुजरे जिनमें वो आहिस्ता आहिस्ता ठीक होने लगे। पहले तो वो बिस्तर पर ही पड़े रहते, फिर कुछ दिन बाद व्हीलचेयर पर आने के काबिल हो गए और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अस्पताल से घर वापसी शुरू की। लेकिन उनकी जिंदगी बिल्कुल बदल गई थी। वो पहले वाले शर्जील साहब नहीं रहे जो हर वक्त हुक्म देते थे या गुस्से में बात कर देते। अब वो ज्यादातर खामोश रहने लगे, बस चुपचाप से कोने में बैठे रहते और ज्यादा बात नहीं करते थे। हादसे ने उन्हें अंदर से तोड़ कर रख दिया था। वो शायद अब इस हकीकत को समझ चुके थे कि दुनिया कितनी नापायदार है, इंसान की ताकत लम्हों में खत्म हो जाती है। ये सब देखते ही मेरा दिल भी अजीब कैफियत में रहने लगा कि दुनिया के सबसे बड़े आदमी भी लम्हों में किस तरह कमजोर और मोहताज हो जाते, और फिर उन्हें सहारा देने वाला वही गरीब नौकर बन जाता जिसे कल तक वो डांटते और हकीर समझते थे। अब शर्जील साहब को हर वक्त एक ऐसी आदमी की जरूरत है जो हर लम्हा उनके साथ मौजूद रहे, जो उनको बाथरूम तक ले जाए, जो उनको वक्त पर दवा दे, जो उनके साथ रात को भी कमरे में सोए, ताकि अगर अचानक उनकी हालत बिगड़ जाए तो फौरन संभल सके, जो उनको सहारा देकर चलाए और ख्याल रखे। उनका पिता तो पहले ही वापिस पेरोने मुल्क जा चुका था अपनी पढ़ाई के सिलसिले में, और आने का कोई इम्कान न था। उनकी बीवी अपने अपने कामों में लगी रहती थी। वो ज्यादातर तकरीबात में जाने या अपनी सहेलियों के साथ वक्त गुजारने में मसरूफ रहती थी, और घर की जिम्मेदारियां संभालने से उसने हमेशा खुद को अलग रखा था। हालांकि ये सब कुछ बीवी का ही काम होता है, लेकिन उसने साफ कह दिया कि मेरे बस का ये काम नहीं है। बेटी की हालत तो उससे भी बुरी थी। वो किसी खाते में शुमार ही नहीं होती थी। वो तो हमेशा किसी के साथ मोहब्बत के खेल में मसरूफ रहती थी। उसे बाप की बीमारी से कोई वास्ता नहीं था। उसने कभी एक लम्हा भी बाप के पास रहने की कोशिश नहीं की और न ही परवाह की कि बाप के सार में है। यूं सब की नजरें मुझ पर आकर रुक गई, क्योंकि घर में एक मैं ही था जो दिन रात उनके साथ मौजूद रहता था। मैंने दिले दिल में सोचा कि अगर ये जिम्मेदारी भी मेरे सर डाल दी गई तो मैं कैसे संभालूंगा। लेकिन फिर अपने आप को समझाया कि आखिर ये भी एक इंसान है, और मुश्किल वक्त में अगर मैं उनके काम ना आऊं तो कौन आएगा। मैंने कहा, मुझे कोई एतराज नहीं है, मैं ये सब कुछ करूंगा। मैं दिन रात उनकी खिदमत के लिए हाजिर रहूंगा। चनाचे वो दिन से मेरी जिंदगी एक नई जिम्मेदारी के साथ जुड़ गई। अब सुबह हो या रात, हर लम्हा मैं उनके साथ होता। कभी उनको कुर्सी से उठाकर बाथरूम ले जाता, कभी उनके लिए दवाई वक्त पर तैयार करता, कभी रात को उनकी करवट बदलने में मदद करता, क्योंकि वो खुद ही ये सब नहीं कर सकते थे। और जब वो सो नहीं पाते तो मैं भी जागता रहता, उनकी बातें सुनता और उन्हें तसल्ली देता। एक दिन जब मैं हस्बे मामूल उनकी कमरे की सफाई और उनकी दवा का इंतजाम कर रहा था, तो बड़े साहब ने मुझे पास बुलाया। नर्म लहजे में कहा, शबीर, मुझे एक बात पूछनी है। जिस दिन तुमने मुझसे अपने बेटे की किताबों के लिए पैसे मांगे थे, उस दिन मैंने तुम्हें इनकार किया था। फिर तुमने क्या इंतजाम किया? तुमने अपने बेटी को पढ़ाया या नहीं? मैंने उनके चेहरे की तरफ देखा और आहिस्ता से कहा, साहब जी, उसके बाद आपकी तबीयत खराब हो गई और मैं पूरी तरह आपकी खिदमत में लग गया। किसी ने मुझे 4 महीने की तनख्वाह तक नहीं दी, इसलिए ना फीस का इंतजाम हो सका और न ही किताबें खरीद सकी। मेरा बेचारा बेटा
جس نے ہمیشہ فرسٹ پوزیشن لی تھی اس کا 1 سال ضائع ہو گیا۔ یہ کہتے ہوئے میری آواز بھاری ہو گئی اور میری آنکھیں بھیگنے لگی۔ وہ میری بات سن کر چونک گئے، حیرت سے بولے کیا مطلب؟ تمہیں کسی نے 4 مہینے سے تنخواہ ہی نہیں دی؟ میں نے کہا جی صاحب جی، کسی نے نہیں دی، بس ہم نے کسی طرح ادھار لے کر مانگ تانگ کر گھر کے خرچے چلائے ہیں اور مشکل سے اپنا پیٹ بھرا ہے۔ میرا بیٹا اپنی پڑھائی سے محروم رہا اور میرا دل خون کے آنسو روتا رہا، لیکن میں خاموش رہا کیونکہ مجھے لگا کہ آپ کی بیماری کے وقت میں آپ سے کچھ کہنا مناسب نہیں ہوگا۔ یہ سنتے ہی وہ بالکل خاموش ہو گئے اور ان کے چہرے پر افسوس کے گہرے آثار ابھر آئے۔ انہوں نے فوراً اپنے ملازم کو بلایا اور فون پر کسی کو ہدایت دی۔ کچھ ہی دیر میں ایک آدمی کمرے میں آیا، اس کے ہاتھوں میں نوٹوں کا ایک بنڈل تھا۔ انہوں نے وہ نوٹ میرے ہاتھ پر رکھے اور کہا یہ تمہاری 4 مہینے کی تنخواہ ہے جو تمہیں نہیں ملی تھی، اور یہ 50,000 روپے میری طرف سے ہے۔ تم ان پیسوں سے اپنے بیٹی کا دوبارہ ایڈمیشن کرواؤ، اس کی فیس دو اور اس کی کتابیں خریدو۔ آج کے بعد اس کی پڑھائی کا سارا خرچہ میں اٹھاؤں گا۔ میں یہ سن کر سکتے میں آ گیا اور گھر گھبرا کر کہا نہیں صاحب جی، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ پہلے ہی مجھ پر بہت بڑا احسان کر رہے ہیں، اب یہ سب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن وہ میری بات کاٹتے ہوئی کہنے لگی میں یہ سب کو ضرور کروں گا، کیونکہ مجھے لگتا ہے جس دن تم نے مجھ سے پیسے مانگے اور میں نے انکار کر دیا، اس دن تم نے بد دعا تو نہیں دی، لیکن تمہارے دل سے نکلی ہوئی ایک آہ سیدھی آسمان تک پہنچی اور میرا یہ حال ہو گیا۔ یہ میری یہ کوتاہی تھی کہ میں نے تمہاری بات کو سنجیدگی سے نہیں لیا اور تمہارے بچے کی پڑھائی کو ضائع کر دیا۔ اب اللہ نے مجھے موقع دیا ہے اور میں اپنی غلطی کا ازالہ کروں گا، اس لیے میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارے بیٹے کی پوری پڑھائی کا خرچہ میں اٹھاؤں، جب تک وہ اپنی منزل تک نہیں پہنچتا اس کے اخراجات میری ذمہ داری ہوں گی۔ یہ الفاظ سنتے ہی میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے، میرا دل بھر آیا۔ میں روتے ہوئے صرف اتنا کہہ سکا صاحب جی، میں بھی ہمیشہ آپ کا وفادار رہوں گا، میں اپنی جان تک آپ کے لیے قربان کرنے کو تیار ہوں۔ اور اس دن مجھے پہلی بار لگا کہ شاید غربت کے اندھیروں میں بھی روشنی کی کوئی کرن باقی رہتی ہے۔ میں نے صاحب جی کی خدمت دل سے کی تھی، ان کی بیماری کے دنوں میں میں نے ان کا ہر چھوٹا بڑا کام کیا، ان کو کبھی تنہا نہیں چھوڑا، ان کو وقت پر دوا کھلانا، ان کے ساتھ رات کو جاگ کر بیٹھنا، ان کو باتھ روم تک لے جانا، یہ سب میرا روز کا معمول بن گیا تھا۔ ان کی آنکھوں میں ایک اطمینان ہوتا تھا کہ میں ان کے قریب ہوں، وہ مجھے دیکھتے ہی تو ان کے چہرے پر عجیب سا سکون اتر آتا تھا۔ انہوں نے میرے گھر کے خرچے اٹھانے شروع کیے، میرے بیٹے کی پڑھائی کا مکمل ذمہ بھی انہوں نے اپنے سر لے لیا تھا، اور یہ سب کچھ وہ احسان سمجھ کر نہیں کرتے تھے، بلکہ کہتے تھے کہ یہ سب میرا فرض ہے جو مجھے پورا کرنا ہے۔ میں دل میں ان کے لیے بہت دعائیں کرتا رہتا تھا کہ اللہ ان کی تکلیفیں کم کرے اور ان کے دکھوں کا مداوا کرے۔ میرے بیٹے نے جب میڈیکل کالج میں داخلہ لیا کہ صاحب جی کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ وہ اکثر کہا کرتے تھے تمہارا بیٹا صرف تمہارے لیے سہارا نہیں ہے بلکہ یہ میرا بھی بیٹا ہے، میں چاہتا ہوں یہ کامیاب ہو، لوگوں کی خدمت کرے۔ وہ اکثر میرے بیٹے کو بلا لیتے اور گھنٹوں بتا کر اسے میڈیکل کے پرانے نسخے سمجھاتے، پرانی کتابوں کا مطالعہ کرواتے۔ وہ اسے بتاتے کہ ڈاکٹر بننا صرف پیشہ نہیں بلکہ عبادت ہے، تمہاری ہاتھ کسی کی زندگی بچائیں گے، اور یہ سب سے بڑی نیکی ہے۔ ان کی باتیں میرے بیٹے کے دل پر اثر کرتی تھیں اور وہ دن رات محنت کرتا، وہ لائبریری میں زیادہ وقت گزارتا، کلاس میں ہمیشہ آگے بیٹھتا اور ہر استاد کی نظر میں نمایاں ہوتا۔ جب امتحان ہوئے تو وہ سب میں نمایاں رہا، اور جب نتیجہ آیا تو اس نے کالج میں ٹاپ کیا۔ اس دن میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، لیکن سچ کہوں تو میرے بیٹے کی کامیابی پر شرجیل صاحب کی آنکھوں میں جو آنسو تھے وہ میرے لیے سب سے قیمتی تھے۔ وہ بار بار کہتے تھے کہ شبیر دیکھو، تمہاری قربانی رائے گانیں گئی، اللہ نے تمہاری محنت کا صلہ دیا ہے۔ شرجیل صاحب کے اپنے گھر کے حالات بڑے عجیب تھے، ان کی بیوی اپنی دنیا میں مگن رہتی تھی اور وہ زیادہ تر اپنی سہیلی اور محفلوں میں پائی جاتی تھی۔ سننے میں آتا تھا کہ اس کا ڈرائیور کے ساتھ تعلق ہے۔ میں نے کئی بار اپنے کانوں سے لوگوں کو یہ بات کرتے سنا، لیکن میں نے کبھی ہمت نہ کی کہ ان سے اس بات کا ذکر کرتا، کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ وہ اپنی بیوی کے بارے میں کچھ جاننا نہیں چاہتے تھے۔ ان کا بیٹا بھی بیرون ملک جا کر وہیں کا ہو گیا تھا، اس نے شادی بھی وہیں کر لی اور آہستہ آہستہ اپنے والد سے دور ہو گیا تھا، اور بیٹی کی شادی بھی ہو گئی اور وہ بھی ملک چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ اس طرح وہ اپنے ہی گھر میں تنہا رہ گئے، لیکن انہوں نے کبھی اکیلے پن کا شکوہ نہیں کیا۔ وہ بس یہ کہا کرتے تھے کہ شاید میری زندگی میں یہی سب لکھا گیا تھا، لیکن شبیر تم اور تمہارا بیٹا میری زندگی کا سب سے قیمتی سہارا ہو،
تم نے میری خدمت کی اور تمہارے بیٹے نے مجھے اپنے خوابوں کا حصہ بنایا، یہ میرے لیے سب سے بڑی خوشی ہے۔ وقت گزرتا گیا اور جب میرے بیٹے کی ڈگری مکمل ہوئی تو صاحب جی نے خود اسے بڑے اسپتال میں نوکری دلائی۔ وہ اپنے جاننے والوں میں بڑے سرور سوخ والے تھے۔ انہوں نے اپنے تعلقات استعمال کیے اور میری بیٹی کو ایک اچھی جگہ پر لگا دیا۔ جب میرا بیٹا پہلی بار اسپتال کی سفید کوٹ پہن کر میرے سامنے آیا تو میری آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ میں نے سوچا یہ سب کچھ اللہ کا کرم ہے اور اس کرم کے لیے شرجیل صاحب وسیلہ بنے تھے۔ وہ بھی اس دن بے حد خوش تھے۔ انہوں نے کہا شبیر تمہارا بیٹا اب میری آنکھوں کا نور ہے، تم نے جیسے مجھے سہارا دیا تھا اب یہ مجھے فخر دے رہا ہے۔ وہ اسپتال میں جانے لگے، مریضوں کو چیک کرنے لگے، ان کے پرانے شاگرد ان سے مشورہ لینے آتے اور وہ خوش ہو جاتے کہ وہ گھر میں بند رہنے والے نہیں بلکہ پھر سے اپنی پہچان بنانے لگے۔ میری زندگی بھی بدل گئی تھی، اب میرے گھر میں غربت کا سایہ نہیں تھا، میرے بیٹے کی تنخواہ بھی آنے لگی تھی اور صاحب جی کی مدد بھی جاری تھی۔ وہ دوسرے بچوں کو بھی تعلیم کا موقع ملا۔ میری بیوی کے چہرے پر سکون آنے لگا۔ وہ اکثر کہتی کہ شبیر یہ سب تمہاری محنت اور خدمت کا نتیجہ ہے، اور میں دل میں سوچتا کہ یہ سب کچھ اگر شرجیل صاحب جیسے نیک دل لوگ نہ ہوتے تو شاید کبھی ممکن نہ ہوتا۔ مجھے وہ دن یاد آتے جب میں مزدوری کر کے تھک ہار کے گھر آتا اور کبھی کبھی بھوکا ہی سو جاتا تھا۔ آج میرے بچوں کی میز پر کھانے کے کئی برتن ہوتے اور یہ سب کچھ میرے اللہ کی کرم نوازی تھی۔ شرجیل صاحب جب اپنی زندگی کے بارے میں بات کرتے تو بڑے سکون سے کہتے تھے کہ دکھ تو سب کو ملتے ہیں، لیکن خوشی یہ ہے کہ میری وجہ سے تم جیسے غریبوں کی زندگی آسان ہو گئی۔ میں نے دنیاوی رشتوں میں سکون نہیں پایا، لیکن مجھے یقین ہے کہ میری آخرت اچھی ہوگی کیونکہ مجھے غریبوں کی دعائیں ملی ہیں۔ وہ اکثر رات کو جاگتے اور اللہ سے دعا کرتے کہ ان کے گناہ معاف ہوں۔ میں جب ان کو دیکھتا تو میرے دل میں ان کی عزت اور بڑھ جاتی تھی۔ انہوں نے جو میرے لیے کیا وہ میرے سگے بھی نہ کرتے۔ میرے بیٹے نے ایک دن مجھ سے کہا ابا اگر یہ صاحب جی نہ ہوتے تو آج میں اس مقام پر نہ ہوتا۔ انہوں نے مجھے علم بھی دیا، حوصلہ بھی دیا اور سہارا بھی دیا۔ میں نے کہا بیٹا یہ اللہ کا نظام ہے، وہ اپنے بندوں کے ذریعے اپنے دوسرے بندوں کی زندگی بدل دیتا ہے، اس لیے ہمیشہ اپنے دل کو شکر گزار رکھنا اور اپنے علم کو دوسروں کی بھلائی کے لیے استعمال کرنا۔ یہ بات سن کر میرے بیٹے نے وعدہ کیا کہ وہ ہمیشہ غریبوں کا علاج کرے گا اور پیسوں کے بغیر بھی ان کی خدمت کرے گا، اور یہی شرجیل صاحب کا سب سے بڑا خواب تھا۔ ایک دن میرا بیٹا غریبوں کے لیے مسیحا بنے۔ یوں زندگی آگے بڑھتی گئی اور ہر دن ہمارے لیے ایک نئی روشنی لے کر آتا تھا۔ میں نے سیکھا کہ انسان اگر خلوص سے کسی کا ساتھ دے تو اللہ اس کا بدلہ ضرور دیتا ہے، چاہے دیر سے دے لیکن دیتا ضرور ہے۔ اور میرا ایمان اس بات پر اور مضبوط ہو گیا کہ سچی نیت اور دعائیں کبھی رائے گا نہیں جاتی۔ شرجیل صاحب کی زندگی دکھوں سے بھری ہوئی تھی، لیکن انہوں نے ہماری زندگی کو آسان بنا دیا، اور ان کے دل میں یہ یقین تھا کہ ان کی آخرت غریبوں کی دعاؤں سے سنور جائے گی۔